आज से 30-40 साल पहले हमारे कल्चर ये था कि शादी अगर हो, तारीख तय हो रही है, तो बेटी, ये भी एक हया की अलामत समझी जाती थी कि बेटी के कान में भी आवाज ना पड़े, वो छुप के भी ना सुने कि कहां मेरी शादी हो रही है। आज सब कुछ चेंज हो गया। और मेरे ख्याल में बेटियां शायद मां से पूछ लेती हों कि कहां शादी हो रही है, बाप से कभी बेटी ने आज तक सवाल ही नहीं किया था। यह भी एक हया का इतना पर्दा था। और प्लस आप यूं कह लें कि जो भी उसको नाम दे लें कल्चर का, लेकिन अतात समझ लें, जो भी समझ लें उसको, आज बेटियों से पूछना पड़ता है। आज बेटियां कई दफा खुद आके बताती हैं कि मैंने इसके साथ शादी करनी है। वालिदैन को मानना पड़ता है। मेरी बात को ये रद्द करें या ना करें, मानना पड़ता है यहां पे। और मैं समझता हूं कि अगर कोई इस तरह का फेयर रिश्ता हो तो मान जाना चाहिए, ना खुद बर्बाद हो ना उनको बर्बाद करें। लेकिन क्या ये कनाडा, अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस में, अब तो पाकिस्तान में भी ये हाल है, ये बच्चे साल की शर्त बर्दाश्त करेंगे? ये बच्चे साल की पाबंदियां लेंगे? क्या ये बच्चे उस अखराज के छितर के डर से, जो एक मुअल्लम जिसको ना कानून का पता है, ना इस्लामी कानून का, ना कनेडियन कानून का, ना जर्मन कानून का, ना अखलाकियात का, क्या उसकी शर्तें ये बच्चे कबूल करेंगे? नहीं करेंगे। क्या होगा? अखराज होगा। बहनें बहनों से जुदा हो जाएंगी, बेटियां मां से जुदा हो जाएंगी, भाई भाई से जुदा हो जाएंगे। कई ऐसी बेटियां होंगी जिनकी शादी में सक्का बाप नहीं शामिल होगा। कई ऐसे बेटे होंगे जिसके साथ उसके अपने शामिल नहीं होंगे, बल्कि उसकी मौत के लिए दुआ कर रहे होंगे। अपना ऐसे चौधरी साहब, मेरा एक सवाल है यहाँ पर आपसे, अगर इजाजत हो साहब की तो मैं पूछ लूं। जी जी सरदार आसम नबी साहब, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए, मोस्ट वेलकम। और आपके लिए जो है वो कमेंट्स में जो है वो कुछ रिक्वेस्ट भी आई हुई है कि आपने वो मोहम्मदी बेगम वाला वाकया दोबारा बयान करना है जो आपने वीडियो में बयान किया था। ठीक है जी। तो ये वो एक उस वाला, रिक्वेस्ट भी आई हुई है। तो वो जम्मू जट मुरबी वाला। ये मुझे नहीं पता, मैं भी पहली बार ही सुनूंगा। वो कह रहे हैं आपने वो वीडियो में बयान किया है। अच्छा अच्छा, मैं समझ गया। अच्छा, मेरा सवाल ये है ऐसे चौधरी साहब से, ऐसे चौधरी साहब, अखराज तो अच्छी बात है, अगर ये अखराज कर देते हैं तो मेरे सवाल से कुछ आपके मुद्दा की क्लैरिफिकेशन भी हो जाएगी। अगर ये अखराज कर देते हैं, ये तो अच्छी बात है कि लोग इस मिर्जाइयत के चुंगल से निकल रहे हैं, लेकिन आपका एतराज जो है वो अखराज में नहीं है। शायद आपका एतराज इस बात पे है कि अखराज करके ये लोगों की फैमिलियों को जुदा ना करो। अगर कोई मिर्जाइयत छोड़ के मुसलमान हो गया तो बाकी उसकी फैमिली जो स्टिल मिर्जाई है उन पर इतनी पाबंदियां ना लगाओ कि वो बेचारे फैमिलियां अलग हो जाए। शायद आप ये कहना चाहते हैं। इखराज होता है तो मेरे ओपिनियन में तो अच्छी बात है कि वो क्या इखराज, जान छुट गई। मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप इस कल्ट के करीब रहे हैं या आपके कोई अजीज इस कल्ट के अंदर हैं? जी जी, मेरा नाना मलून मिर्जाई था, मुर्ताद हो गया था। बाज दोस्त कहते मेरी हैं, अभी भी बाज दो एक खाला, एक सुतेली खाला और एक सुतेला मामू अभी भी बाज दो मिर्जाई। बाज दोस्त सरदार साहब कहते हैं कि मैंने अपने, एक वकील साहब थे, आई थिंक वो बर्क साहब के ससुर साहब हैं, वो कह रहे थे कि मैंने अपनी फुफ्फो, मैंने अपने सारे लोग छोड़ दिए। ठीक है, उन्होंने जो लफ्ज बोले, मेरे हिसाब से लफ्ज ये है कि जब मैंने मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मान लिया और इसके कुफर को पढ़ के या समझ के छोड़ दिया, मैंने छोड़ने दिए, मेरे छूट गए। ये कल्ट तैयार इस तरह हुआ है, ये शिकंजा इस तरह जुल्म तैयार हुआ है, बंदा नहीं छोड़ता, खुद छूट जाते हैं। निजाम ही ऐसा है। जैसे मैंने अभी आपको बताया, वो शुरू में जो खालिद हुसैन वर्कर है इनका था, वो बाप है। कल्ट का निजाम इस तरह है कि जो जो शादी पे आए हैं, अगर वो उसकी हमायत में जाते हैं, उनका भी अखराज।
اور یہ تو کورونا سے بھی بدترین اگزامپل ہے, ہاتھ لگایا کورونا ہو گیا, جو روٹی کھائے گا وہ بھی اخراج ہو, لعنت ہے یار, یہ اسلام ہے یار. پھر میں اس کلٹ کے اندر تھا, یہ کہتے تھے پھنسا لو کسی کو, بہانے سے چائے پلا کے ہنس کے ہائے بائے کر کے, جس دن وہ آپ کی بات سننا شروع ہو جائے گا آپ جیت جائیں گے. ہم یار دعوت دیتے ہیں, آؤ آ کے اس کفر کو بتاؤ, یہاں بتاتا ہی کوئی نہیں, اب اس کا دفاع ہی نہیں کرتے. اب مجھے تو کئی دفعہ لگتا ہے میں اکیلے پروگرام کرتا ہوں. بڑی معذرت سے آپ کو نا تھوڑی دیر کے لیے روک رہا ہوں, آپ کو تھوڑا ریسٹ پہ مل جائے گا. سردار عاصم نبی بھائی بھی بیٹھے ہیں ماشاءاللہ, بہت ہی خوش خوراک ہیں. کچھ دن پہلے مجھے آپ کے گھر میں جانے کا اتفاق ہوا, آپ نے ایک بڑے پرتکلف عشائیے پہ مجھے بلایا تھا, تو اس سے مجھے پتہ چل گیا کہ آپ ماشاءاللہ کھانے پینے کے بڑے رسیہ ہیں. اور جو سردار بھائی ہیں یہ خود تو کبھی بھی قادیانیت کا حصہ نہیں رہے, لیکن ان کے رشتہ دار جو ہیں وہ تھے. اور میں یہ بھی آپ کو بتاتا چلوں کہ سردار بھائی نے اپنے خاندان کے بہت سارے لوگوں کو مسلمان کیا ہے ماشاءاللہ, یہ سرا ان کے سر جاتا ہے. ان سے بڑی بے تکلف گپ شپ رہی ہے. جو سب آپ نے ایک شادی کا ذکر کیا ہے قادیان میں, اور آپ یہ بتا رہے ہیں کہ وہاں باپ کو بیٹے کی شادی پر جانے کی اجازت نہیں تھی خوف سے کہ اس کا اخراج ہو جائے. کیا میں درست کہہ رہا ہوں؟ جی جو صاحب یہ روایت تو قادیان کی 125 سال سے ہے. یا باپ بیٹے کا جنازہ نہیں پڑھاتا, یا بیٹا باپ کی شادی پہ نہیں جا سکتا, یا بیٹی باپ کی شادی پہ نہیں جا سکتی, یا اس کے جنازے پہ نہیں جا سکتی. یہ روایت ان کے نبی نے, اس نے یہ اس کی بنیاد ڈالی تھی جب وہ خود بیٹے کے جنازے پہ نہیں گیا تھا. جی بالکل. میں کچھ دن پہلے میرے پاس وہ ویڈیو میں زیار رسول بھائی کو نہیں بھیج سکا, دیر ہو گئی تھی, آج میں بھیجنا چاہتا تھا. رائے ادا کے پروگرام پہ MTA پہ ایک صاحب سوال پوچھ رہے تھے اور حدیث بیان کر رہے تھے کہ کس کو یہ اختیار ہے کسی کو غیر مسلم قرار دے, اور حدیث یہ بیان کی کہ جو مسلمانوں کا ذبیحہ کھائے. یہ مسلمان کی تعریف کر رہے تھے. سردار بھائی چلے گئے, چلیں پھر آ جائیں گے. اور جو قبلہ منہ کر کے نماز پڑھے وہ مسلمان ہے. خدا کی قسم مرزا غلام قادیانی کا بیٹا سود نہیں کھاتا تھا, وہ سود نہیں کھاتا تھا. اگر یہ کہیں وہ سود کھاتا تھا, میں کہوں گا مرزا غلام قادیانی, اس کی پہلی بیوی حرمت بی بی جس کا بیٹا فضل احمد تھا, وہ مسلمانوں کا ذبیحہ کھاتا تھا, وہ سود نہیں کھاتا تھا. قادیانی کہتے رہے وہ سود کھاتا تھا, میں کہوں گا نہیں کھاتا تھا. وہ قبلہ رخ منہ کر کے قبلہ رخ ہو کے نماز پڑھتا تھا. یہ اگر کہیں کہ وہ ملکہ کی طرح منہ کر کے نماز پڑھتا تھا, میں نہیں مانوں گا. ہاں مرزا کا کہیں میں مان جاؤں گا, کیونکہ مرزا غلام قادیانی خود اپنی تحریروں میں لکھتا ہے کہ مکہ اور مدینہ میں مجھے وہ سکون ہی نہیں ملتا جو ملکہ کے قدموں میں بیٹھ کے ملتا ہے. ملکہ کے قدموں میں مرزا غلام قادیانی نے اگر نماز بیتی ہو تو میں مان سکتا ہوں, اس کا مجسمہ رکھ کے اگر نماز پڑھی ہو تو میں مان سکتا ہوں. لیکن مرزا غلام قادیانی کا بیٹا فضل احمد وہ قبلہ رخ ہو کے نماز پڑھتا تھا, وہ مسلمانوں کا ذبیحہ کھاتا تھا. کس نے مرزا غلام قادیانی کو اختیار دیا؟ کیا وجہ اس نے بتائی تمہارے گرو نے کہ اس کا جنازہ کیوں نہیں پڑھا؟ کیا سمجھتا تھا اس کو؟ ریاست کو وہ یہ سوال چھوڑ رہے تھے بہت بڑا. یہ سوال چھوڑا جی, آج تک کسی مسلمان نے جواب ہی نہیں دیا. میرے پاس ویڈیو پڑی ہے, اس پہ کبھی پروگرام کر دیں گے. چودھری صاحب وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ریاست کو حق کس نے دیا ہے دوسرے کو مسلمان غیر مسلم کہنے کا؟ جی جی محترم, آپ کو پتہ نہیں کیوں نہیں کسی نے آج تک جواب دیا. یا اگر 1300 جواب آپ کے ملے ہوں آپ کو مسلمانوں کو, 1298 تو آپ نے چھپا لیے ہوں, اور 2 جواب پڑھ کے آپ نے سنا دیے کہ مسلمانوں نے آگے سے مجھے گالیاں دی ہیں. جناب کیپ آپ نے پہنی ہوئی تھی, ٹی وی پہ آپ ملازم ہیں, جو بھی ہے 50 پاؤنڈ دیتے ہیں, 100 پاؤنڈ. بات تو صحیح کریں نا, یہ کوئی سوال ہے؟ ریاست ہی کو حق ہے کسی کو غیر مسلم قرار دینے کا. ریاست ہی کو حق ہے, مرزا غلام قادیانی کو نہیں تھا, نہ اس کے بیٹے کو تھا کہ وہ 1.5
अरब मुसलमानों को गैर मुस्लिम कहे, जहन्नमी कहे, दोज़खी कहे और दायरा इस्लाम से खारिज करार दे, रियासत को हकता। सबसे पहले रियासत जो मुसलमानों की बनी रियासत मदीना, उसने ये हक एक्सरसाइज किया, अमलन इसको अपनाया और कहा कि अस्वद अंसी की गर्दन तन से जुदा कर दो। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलील हो गए और आपका विसाल हो गया, कहा मुसलमा कज़ाब की गर्दन भी तन से जुदा कर दो। मोहतरम इस्लामी रियासत में दुनिया का सबसे बड़ा जुर्म यह है कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद किसी और को नबी माना जाए। आप कहते हैं रियासत के पास क्या क्या? पहले खलीफा ने उस वक्त तक दम नहीं लिया जब तक मुसलमा कज़ाब का सफाया नहीं कर दिया। आप कहते हैं रियासत को क्या हक है? रियासत को ही हक है। मिर्जा कादियानी के बेटे को नहीं था कि टॉनिक वाइन चढ़ा के ये कह देता और मिर्जा गुलाम कादियानी घर में बैठ के कह देता कि जिसने मुझे सुना ना सुना, देखा ना देखा, जिसने मुझे नहीं माना वो दायरा इस्लाम से खारिज है। या जी, और गुलाम कादियानी का बेटा वो मुसलमानों का ज़बिया खाता था, वो उनका अपना बेटा था। अगर कोई कादियानी कहे कि वो उसका नहीं था, किसी और का था, मैं ये भी नहीं मानूंगा। वो मिर्जा गुलाम कादियानी का बेटा था। बहरहाल इधर चलते हैं साहब, आपने जो जिक्र किया है ना कादियान की, एक डॉक्यूमेंट्री है, मेरा ज़हन में ये था, मैंने अभी पढ़ा ज़ियासूर भाई साहब का ये जो ऐड था, तो मैं समझा कि शायद वो आप डॉक्यूमेंट्री चलाएंगे। वो एक हिंदू लड़की ने बनाई है और आपने वो शायद डॉक्यूमेंट्री आपकी नजर से शेख साहब नहीं गुजरी या आपने नहीं चलवाई। तो वो ये हाल है, वो हिंदू लड़की है, हिंदी बोल रही है, हिंदी में उसने डॉक्यूमेंट्री बनाई है कि ये तरगीब देते हैं लड़कियों को कि कादियान में शादी करो, कादियान से अहमदी गायब हो गए हैं, अहमदी कम है। और वो जब शादी करके वहां जाती है, उनके बच्चे पैदा हो जाते हैं, जवान हो जाते हैं, क्योंकि इनको एक महदूद वीजा मिलता है और वो कादियान में ही जिंदगी गुजारती है। जी, मैंने वो वीडियो देखी। जी, देखिए आपने। जी साहब, आप एडमिंटन में हैं या कैलगरी में हैं? जी, मैं कैलगरी में हूँ। कैलगरी में। चलो साहब, अगर आपको ये बता दिया जाए, पूरा पता चाहिए, पूरा पता मेरा पूछ लें, ये तो पहले मेरे बड़े मुखालिफ हैं। चले शहर का नाम पूछे, शहर तो काफी बड़ा है कैलगरी। जो साहब, अगर वहां पे भी आप पे पाबंदी लगा दी जाए कि आप एक शहर में जिंदगी गुजारे, तो आप कैसा महसूस करेंगे? अभी सरदार आसम भाई आए थे नबी साहब, ये ओशवा में रहते हैं। ओशवा तो बड़ा छोटा सा टाउन है, मैं वो चले गए, मैं उनसे पूछता कि अगर एक छोटे से टाउन में आपको महदूद कर दिया जाए कि आपने यही जिंदगी गुजारनी है, तो जिंदगी क्या हुई? ये लड़कियां अहमदियत की, कादियानियत की जो भीड़ चढ़ी है और कादियान में जिंदगी गुजार रही है और उनको पता है कि ये जिंदगी गुजारनी है। तो साहब, मैं अभी देख रहा था जब आप बात कर रहे थे, मैंने खास तौर पे आपकी गुफ्तगू के बाद मैंने वो फौरन गूगल किया। 2011 में कादियान की आबादी थी 21,899। तो आज 9 साल बाद या 10 साल बाद 25,000 करने, यही कस्बा है बस। और ये कादियानियों का शहर अमन है। कादियानियों का नबी यहाँ पैदा हुआ, यहाँ परवान चढ़ा, सारी जिंदगी यहाँ गुजार के गया और यहीं पे मदफून है, यहीं पे दफन है। जो साहब, आज भी ये इंतहाई अकलियत में यहाँ है, इंतहाई अकलियत में ये उनका शहर अमन है। और 1500 उनकी जिंदगी में मक्का मदीना। जो साहब, मुझे 1 मिनट दीजिएगा। और ये सरदार साहब भी आ गए। चौधरी साहब, उनकी जिंदगी में मक्का शहर अमन, मदीना शहर अमन, आपके दस्ते रास्त, आपके करीबी साथी, मैं पढ़ रहा था हजरत उमर फारूक, 22 लाख मरबा मील से बड़ी रियासत थी वो खिलाफत जो उनके अंडर थी। यकीन करें, मुझे इनके मंतक की, इनके इस्तदलाल की नहीं समझ लगती कि 150 साल के बाद या 125 साल के बाद ये दुनिया में पता है कितने हैं? 0.0000001%। आगे सियालकोट गुजरात लगा लें। सर मैंने कहना चाहते सरदार भाई। जी बाबर भाई, मैंने इनको पिछले 5 साल से चैलेंज कर रहा हूँ कि इनकी दुनिया में कुल तादाद 3,20,000 से ज्यादा नहीं है।
آج دن تک کسی نے بالکل صحیح. جواب نہیں دیا. 3,20,000 میری کیلکولیشن ہے اس کے اوپر جو میں نے کئی دفعہ پیش کیا. کوئی مربی، کوئی ان کا کوئی چیلنج ہی نہیں کرتا. سردار بھائی میں بھی ایک اگر بٹ صاحب ہے %0.00001% بھی یہ نہیں ہے. بالکل. اور ان کا دعویٰ پتہ ہے کیا؟ ان کی ذرا یہ میتھمیٹیکل کیلکولیشن دیکھیں، ان کی ریاضی دیکھیے کہ آئندہ 10,000 سال میں یہ دنیا پہ قبضہ کر لیں گے. نہیں وہ مریخ پہ بھی پہنچ گئی اصل میں. قادیان جہاں پہ ساری زندگی ان کا نبی گزار کے گیا. آج بھی قادیان کا کونسلر، آج بھی یہ ضلع گرداسپور میں ہے، تحصیل بٹالہ کے کیا ہے، آج بھی وہاں کے میئر وہ سکھ ہے یا ہندو ہیں. جی آج بھی یہ آٹے میں نمک کے برابر قادیان میں نہیں ہے تو دنیا پہ کس طرح قبضہ کر لیں گے؟ بالکل. جی بٹ صاحب میں نے آپ کو روکا اور جاری رکھے، میں پھر آتا ہوں ان کی طرف. اصل میں میں یہ بات کرتا چلوں، جزاک اللہ، اگر آپ اجازت دیں تو ہم یہ بات مجھے کر لینے دیں، کیونکہ میں نے وہ لاسٹ نائٹ ویڈیو دیکھی ہے. وہ صاحب جنہوں نے جناح کیپ پہنی ہوئی تھی، مجھے نہیں ان کا نام پتا، جناح کیپ اور شیروانی وغیرہ، وہ ظاہر ٹی وی چینل والے انہیں دیتے ہوں گے. ہمیں تو پتہ نہیں، ہم نے تو کبھی کسی ٹی وی چینل میں کام نہیں کیا، ہم تو یہ انٹرنیٹ ہے اور آ جاتے ہیں. تو ان کو میں یہ بتا دوں، وہ کہہ رہے تھے کہ اہل حدیث اور اہل سنت، یہ سوال ان کا آج تک انہیں کسی نے جواب ہی نہیں دے سکا. یہ آپس میں ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں یہ سارے. تو ان کے بارے میں کیوں نہیں کوئی گیا اسمبلی میں؟ ان کو اسمبلی نے کیوں نہیں کافر قرار دیا؟ میرے بھائی آپ نے تھوڑے نام لیے ہیں. آپ نے اہل سنت شاید کہا ہے، اہل حدیث اور کہا ہے اہل تشیع. میرے بھائی یہ 72 ہوں یا 72,000 ہوں یا 72 لاکھ، میں ایک تعریف کرتا ہوں ان سب کو میں ریپرزینٹ کرتا ہوں، میں ساروں کا نمائندہ ہوں. یہ انشاءاللہ ان میں سے ایک ایسا نہیں جو میری بات پہ اعتراض کرے گا، میری تعریف پہ. اگر کبھی کسی نے اعتراض کیا تو وہ مرزا غلام قادیانی کا ماننے والا ہوگا. سردار صاحب، کوئی فرد ہو یا افراد کا گروہ ہو، کوئی شخص ہو یا اشخاص کا گروہ ہو، خواہ وہ نساء ہی کیوں نہ ہو، خواہ وہ رجال ہی کیوں نہ ہو، خواہ وہ مقدس ہی کیوں نہ ہو، خواہ وہ تابعی کیوں نہ ہو، وہ تبع تابعی کیوں نہ ہو، وہ مفسرین میں سے کیوں نہ ہو، کوئی مجددین میں سے کیوں نہ ہو، جو بھی محمد ابن عبداللہ کے بعد کسی بھی شکل میں الفاظ کے کسی بھی داؤ پیچ میں 7 لاکھ پلیٹوں میں رکھ کے اس پہ پردے ڈال کے اجرائے نبوت کا قائل ہوگا یا یہ پلیٹ آپ کو پیش کرے گا، اس پہ وہی تکفیر لگے گی جو مرزا غلام قادیانی پہ لگی تھی، اس پہ وہی تکفیر ہوگی جو مرزا غلام قادیانی پہ ہوئی ہے. جتنے بھی آپ نے نام لیے، میں سب کا نمائندہ یہاں بیٹھا ہوں. انشاءاللہ اللہ کے فضل سے ایک شخص اعتراض نہیں کرے گا. چوہدری صاحب میرا بیٹا آ گیا، وہ دعا میں چھوٹا بچہ معاف کر رہا ہے، آپ جاری رکھیں. میں اچھا جزاک اللہ. میں اس کو تھوڑا سا تھوڑا ٹائم ہو گیا، آلموسٹ 1 آور. سو زیاب بھائی آپ آواز سن رہے ہیں؟ آپ جی